अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आप लोगों के सामने हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का बहुत बेहतरीन खूबसूरत बयान पेश कर रहा हूँ, जिसे सुनकर आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा और दिल खुशी से झूम जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मुसलमानों घबराना ना, गम ना करो। अगर किसी मौके पर तन्हा हो गए, इंतजार करना। अगरचे आज आयतें नहीं उतरती, लेकिन मौला का अजाब तो जरूर आ ही सकता है। जी जी जी, बना लो, तुम जो कुछ भी करना है बना लो। मुसलमानों के चेहरे खोद डालो, मुसलमानों की गर्दनें उखाड़ दो, मुसलमानों की इज्जतों के साथ खिलवाड़ करो, मस्जिदों को तहस नहस करो। तुम क्या समझते हो जमीन तुम्हारे बाप की है? ये अल्लाह की जमीन है, ये अल्लाह की जमीन है। इन्नल अर्द यूरिथुहा, अल्लाह ताला अपनी जमीन का वारिस जिसे चाहता है बनाता है। ये और बात है कि हम आज अमल के कच्चे हो चुके हैं। हमने खुद मस्जिदों से मुंह मोड़ लिया था। हो सकता है हमारे मौला ने हमसे मस्जिदें लेकर उनको दी हो, मगर मैं जानता हूं मस्जिद की वो सरजमीन तहतुस्सरा से लेकर अर्श आजम तक मस्जिद ही रहेगी। और रब्बे जुल जलाल के हाँ फैसला तो होगा। तुम अगरचे अदालतों को खरीद सको तो खरीद लो, लेकिन एक दिन वो आएगा जब आवाज आएगी लिमनिल मुल्कुल यौम, आज की बादशाहत किसकी है, आज की हुकूमत किसकी है? फिर जवाब भी आएगा लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, कहर करने वाले एक खुदा की आज हुकूमत है। आओ, अल्लाह ताला उस दिन आवाज देगा, ऐनल जबाबिरा ऐनल मुतकब्बिरून, कहाँ है वो जालिम व जाबिर, कहाँ है वो घमंडी लोग? आ जाओ अल्लाह की बारगाह में। उनको कहा जाएगा इनकी हैसियत चूंटी की बनाओ और इनको पूरे अहले महशर अपने पैरों से रौन करके बताएं, ताकि तुम्हारे तख्त की कोई हैसियत नहीं। हकीकत में अल्लाह रब्बुल इज्जत की शरीयत क़यामत के दिन नाफिज होगी। हम तो उस इंतजार में कट जाएगी जिंदगी। अब बात मुझे सिद्दीक़ अकबर की ज़ात से ये कहनी है, मैं मुसलमानों को तवक्कुल देना चाहता हूँ, यकीन देना चाहता हूँ। घबराओ नहीं, सारी चीज़ें भी छिन जाएं तो तुम्हारे ईमान को कोई छीन नहीं सकता जब तक तुम अपने हाथों से इसे बेच नहीं देते। अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारा हामी नासिर मददगार है। उसने कुरान में कई जगहों पर वादा फरमाया, कान हक़्क़न अलैना नस्रुल मुमिनीन। अल्लाह फरमाता मैंने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है, मदद करूंगा तो मोमिनीन की मदद करूंगा, मदद करूंगा तो मोमिनीन की मदद करूंगा। मेरे अजीजों, आज भी मदद ही तो है, मदद ही तो है। अल्हम्दुलिल्लाह हम तादाद में अब अगरचे थोड़े हैं, लेकिन हमारी हैसियत ऐसी है, 32 दांतों के बीच में एक जुबान कभी किसी दांत से दबती भी नहीं है, कटती भी नहीं है। अल्लाह बस ऐसे ही इस जुबान की हिफाजत फरमाए। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ईमान का मामला तो ये था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वो किसी को भी अजीज नहीं रखते। हुजूर सबसे अव्वल दर्जे पर, हत्ता कि अपनी बेटी सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, एक बार हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनके साथ बैठे हुजरे में, बात तेजी से हो रही थी। सिद्दीक़ अकबर दाखिल हो गए और हाथ तक उठा दिया। हजरत आयशा सिद्दीक़ा से कहा, खबरदार, तुझे मालूम है तुम किससे बात कर रही हो? शौहर हैं लेकिन अल्लाह के रसूल हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर को रोक लिया, यह हमारा मामला है, यह हमारा मामला है। हजरत अबू बकर सिद्दीक चले आए। हजरत आयशा फरमाती हैं कि सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कभी किसी चीज़ को पसंद नहीं करते जो हुजूर की रज़ा के खिलाफ। जब सैयदा आयशा सिद्दीक़ा पर इल्ज़ाम लगाया था कुछ मुनाफिकीन ने, तोहमत लगाई थी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से कहा तुम अपने माँ बाप के घर में रहो जब तक ये मामला क्लियर ना हो जाए। 1 महीने तक हजरत आयशा हजरत अबू बकर के घर में थी। वो कहती हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास नहीं आते, उतने दिनों तक हजरत अबू बकर ने भी मेरे से बात नहीं की। ये नहीं कि बेटी है, बल्कि रसूलुल्लाह का जो निज़ाम है वो मेरे घर में भी चले। एक बार सुलह हुदैबिया के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इतना फरमा दिया था, 1400 सहाबा मक्का के लिए निकले हुजूर के साथ उम्रा करने के लिए। सुनो, उम्रा करने के लिए निकले, एहराम पहन करके निकले, लेकिन मक्का के काफिरों ने बीच रास्ते में रोक लिया, कहा तुम उम्रा नहीं जा सकते, नहीं जाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन लोगों ने बीच रास्ते में रोक लिया। 35 किलोमीटर मक्का बाकी है। सोचो 450 किलोमीटर का फासला है मक्का मदीना। मदीने से जो चल करके सहाबा आए हों, तकरीबन 400 किलोमीटर चले हों, और उनको करीब मक्का के आकर के कह दिया जाए अब तुम नहीं जा सकते, उम्रा नहीं कर सकते, उनकी हालत क्या होनी चाहिए? सहाबा जोश में थे, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दें, हम इनके परखचे उड़ा दें।
بدر بھی ہو چکی تھی، احد بھی ہو چکی تھی، خندق بھی ہو چکی تھی، ساری جنگوں میں صحابہ نے اپنے جوہر دکھا بھی چکے تھے۔ یہ 6 ہجری کا معاملہ ہے۔ سن 6 ہجری میں حدیبیہ کا معاملہ آیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نگاہ نبوت سے دیکھ رہے تھے، آپ نے فرمایا نہیں، جنگ نہیں چاہتا میں، اس لیے کہ ہم حالت احرام میں ہیں، حالت احرام میں ہم جنگ نہیں چاہتے۔ حضور نے صلح کی بات کر لی مکہ والوں سے، وہ بظاہر دب کر کے صلح لگ رہی تھی، تو اس میں حضرت عمر سب سے زیادہ بے قرار تھے، سب سے زیادہ بے قرار۔ صحابہ سے وہ بار بار پوچھتے تھے کیا ہم حق پر نہیں ہیں، ہم کو جنگ کی اجازت کیوں نہیں مل رہی ہے؟ یہ مکہ والوں کو ہم برابر بتا دیں گے، آج تو ہم 1400 کی تعداد میں ہیں، بدر میں تو صرف 313 تھے، حضور کیوں نہیں اجازت دے رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صلح نامہ لکھ رہا ہوں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس حضرت عمر آئے، حضور کے بازو پکڑ کر کے جوش میں پوچھنے لگے آقا کیا ہم حق پر نہیں ہیں، کیوں آپ اجازت نہیں دے رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا عمر جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے۔ حضرت عمر بے قرار تھے، یہ نافرمانی نہیں، بے قراری آپ کی جو تھی وہ فرض جہاد میں تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے کوئی عمرہ سے روک سکتا ہے، اس بات کی بے قراری تھی۔ حضرت عمر نے یہ سوچا کہ ابو بکر کو منا لوں، ابو بکر مان گئے تو رسول اللہ کو بھی یہ منا لیں گے۔ حضرت ابو بکر کے پاس آئے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے زور سے کہا اے ابو بکر آپ نہیں دیکھ رہے ہم 1400 کی تعداد میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلح لکھ رہے ہیں، مکہ والوں کے ساتھ صلح، وہ بھی ایسی صلح کہ ہماری اس میں عزت نہیں ہے۔ مکہ والے ایسی صلح لکھا رہے تھے کہ جس میں ان کے ہی فائدے تھے، مدینے والوں کے فائدے نہیں تھے۔ حضرت عمر بار بار کہہ رہے تھے، حضرت ابو بکر صدیق کو جلال آیا، ان کے ہاتھ جھٹک دیے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا الزم غرضک یا عمر، اے عمر اپنا ہوش سنبھال، تو کس کے فیصلے پر بات کر رہا ہے؟ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کہیں تو جنگ ہے، صلح کہیں تو صلح ہے۔ میرا ایمان ہے کہ رسول جو کرتے ہیں وہ اپنی طبیعت سے نہیں، وہ وحی الہی سے کرتے ہیں۔ حضرت عمر نے کہا اس دن مجھے احساس ہوا کہ ایمان کیا ہے، رسول اللہ کی ہر بات کو من عن تسلیم کرنا، یہ صدیق اکبر سے سیکھو۔ اس صلح کو حضرت عمر نے تسلیم کیا۔ یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات طیبہ تھی۔ میرے عزیزو اگر انہی پر پوری بات ختم ہو جائے گی، میرا وقت نکل جائے گا۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 2 سال اور چند ماہ آپ نے خلافت کے امور کو سنبھالا، اور آپ کی عمر مبارکہ 60 سال سے تجاوز کر چکی تھی، 63 سال کے قریب آپ کی بھی عمر مبارکہ تھی۔ ٹھنڈیوں کی وجہ سے آپ غسل فرمائے اور اسی میں بیمار ہوئے۔ جمادی الاخر کا مہینہ تھا، جمادی الاخر کی 18 تاریخ تھی جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے چند صحابہ کو جمع کیا اور کیا وصیت کی جانتے ہیں کہ یہ میرا آخری وقت ہے، میں خلافت کو 6 صحابہ کے حوالے کر کے جا رہا ہوں جو عشرہ مبشرہ میں سے تھے۔ حضرت عثمان تھے، حضرت علی تھے، حضرت عمر تھے، حضرت طلحہ تھے، حضرت عبد الرحمن بن عوف تھے، یہ صحابہ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ یہ صحابہ کے حوالے کر کے جاتے ہیں، یہ آپس میں جس کو خلیفہ بنائے اے مسلمانوں تم اس کو خلیفہ مان لینا۔ دوستوں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد لائک کمنٹ ضرور کیا کریں، اس سے ہماری ویڈیو کو بوسٹ ملتا ہے، تیزی سے آگے بڑھتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اوپر والی گھنٹی کو ضرور دبائیں، اس سے ہماری ویڈیو سمے پر آپ لوگوں کے پاس پہنچتی رہے گی۔ اور اوریجنل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہم نے ڈسکرپشن میں اس ویڈیو کا لنک دیا ہے، وہاں سے جا کر آپ اوریجنل ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔